बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एंड वेलकम टू अदर व्लॉग्स। तो जी कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज का जो मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ वो कर रही हूँ मेहंदी से। कज़न की जो है वो मेहंदी थी और हम लोग 3-4 घंटे पहले ही पहुँच गए थे। और ये मेरी कज़न है और ये इस तरह से पोज़ बना रही थी और मेरी छोटी बहन है वो उसकी पिक्स ले रही थी। तो बहुत ही ज़्यादा जो था वो मज़ा आ रहा था। और हम लोगों की ये ड्यूटी तायाप ने लगाई थी कि आप लोग 3-4 घंटे जो है वो पहले पहुंच जाना, मतलब काम वगैरह अब लोग तो पहले से ही उधर थे और भाई भी उधर था, क्योंकि काम वगैरह आपको पता कैटरिंग वाले जो थे वो घर में ही आए हुए थे। घर में ही खाना वगैरह तायाप जो थे वो तैयार करवा रहे थे, जिसकी वजह से अब्बू लोग जो है वो हेल्प की वजह से जो है वो पहले ही पहुंच गए थे और हम लोग फिर थोड़ी देर के बाद आए थे। तो इस तरह से फिर जो है वो डेकोरेशन जो है वो मेहंदी की हो चुकी थी और बहुत ही ज़्यादा जो है वो खूबसूरत लग रही थी। बहुत ज़्यादा गेंदे के फूल लगा कर बहुत ज़्यादा प्यारा जो झूला था ब्राइडल का, वो बहुत ही ज़्यादा, ये देख सकते हैं आप, खूबसूरत लग रहा था। और बस हम लोग फिर जब डेकोरेशन होगी, चेयर्स वगैरह लगी, तो ताया आपू सब ने कहा कि आप लोग जो है वो नीचे चले जाओ। तो हम लोग सब जो है वो नीचे आ गए और इस तरह से दुल्हन के आने का वेट करने लग पड़े और साथ में गाने जो हैं वो फुल स्पीड में सुन रहे थे। बहुत ही ज़्यादा जो है मज़ा आ रहा था। और मुझे फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा जो है मेहंदी का फंक्शन बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि हम लोग जितना खुल के मेहंदी पर इंजॉय कर सकते हैं किसी पर भी नहीं कर सकते। एक तो लड़कियों का फंक्शन होता है, दूसरा जो बारात है वो भी मुझे इतनी नहीं पसंद, वलीमे पर भी बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता, और बारात मेहंदी पर मुझे बहुत ज़्यादा जो है वो मज़ा आता। तो बस यहाँ पर थोड़ा सा वेट करने के बाद जो दुल्हन है वो आ गई थी। और इंतज़ार इस चीज़ का करना पड़ा था कि उसकी जो तबीयत थी वो थोड़ी सी ठंड हो की वजह से ख़राब हो गई थी, कि पता नहीं क्या हुआ था। तो उसकी तबीयत मेरी अस्मा की बहुत ज़्यादा जो थी वो ख़राब हो गई थी, जिसकी वजह से फिर वो थोड़ी देर बिस्तर में बैठी और फिर उसके बाद उसको चाय वगैरह दी तो उसकी तबीयत थोड़ी सी जो है वो ठीक हो गई। अच्छा जी, उसके बाद जो है मेहंदी जो है वो जो दुल्हन को लगानी होती है, आप सबको तो पता होगा। तो नेबर्स में से जितने मेहमान आए हुए थे और कुछ ऐसे हमारे गेस्ट थे जिन्होंने जल्दी जाना था वापस, आपको पता होता है फिर घर में भी औरतों को बहुत ज़्यादा काम होते हैं। तो उन्होंने जो है मेहंदी पहले लगाई। पहले कुछ औरतों ने पहले मेहंदी लगाई और मतलब बहुत ज़्यादा जो था वो रश हो गया था। तो मैंने और अम्मी ने कहा कि हम लोग सबसे एंड में हम बहनें जो हैं वो मेहंदी लगा लेंगी। तो अभी जो है वो हम लोग जब सब चले गए, कुछ ही थे बंदे, तो फिर हम लोगों ने जो है वो मेहंदी लगाई। और अभी ये पहले जो है मैं और मेरी बड़ी बहन बैठी, तो अभी ये जो छोटी दो बहनें हैं वो लगा रही थी। अच्छा, साथ में गाने वगैरह भी लेकर गए थे क्योंकि कज़न थी, इसकी शादी थी, तो फिर ये हक़ तो हमारा बनता था। तो फिर बस यहाँ पर जो है मेहंदी लगाए थे, साथ में उसके साथ बातें कर रहे थे। और बहुत ही ज़्यादा जो था मज़ा आ रहा था। और यहाँ पर एक ही दुआ दिल से निकल रही थी, वो यही थी कि अल्लाह पाक इसके समेत जितनी भी लड़कियाँ हैं, अल्लाह पाक सब लड़कियों के नसीब बहुत ज़्यादा अच्छा करे, बहुत ज़्यादा उनको अपने घरों में जो है खुश रखे, आबाद रखे। और बस यही दुआ है। और यहाँ पर कैंडली में आप सबसे जो भी वीडियोस मेरी देख रहे हैं उनसे मैं यही कहूँगी कि मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स करिएगा, ठीक है जी। तो अच्छा जी, यहाँ पर जो है मेहंदी वगैरह लगाने के बाद जो है वो फिर थोड़ा सा शुगर मेला लगाया। छोटी कज़न है, उसको हम सब ने बोला कि तुम जो है वो बहुत अच्छा जो है वो डांस करती है, तो हमने कहा चलो तुम डांस करो अच्छा सा और हम बैठ के देखते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा रश में बिल्कुल भी मज़ा जो है वो नहीं आता। तो इस तरह से हम लोगों ने जो है वो फिर शुगर मेला लगाया। और जो अभी जो है वो ब्राइडल के जो वो शूट वगैरह ले रहे थे, कि मतलब जिस तरह पोज होते हैं वो ले लिए। और यहाँ पर जो है वो छोटी जो कज़न है वो डांस कर रही थी और बहुत ही मज़ा आया था मेहंदी पर, बहुत ज़्यादा। तो फिर उसके बाद जब सब गेस्ट चले गए, फिर हम लोग घर के ही बंदे जो थे वो खाना खाने वाले रहते थे, तो खाना भी बहुत ज़्यादा मज़े का था, जिसमें हलवा पूड़ी चने और साथ में आलू भुजिया जो होते हैं वो थे, नान थे, बहुत ज़्यादा मज़ा आया था। और ग्रीन टी थी और हलवा था। तो बहुत ही मज़ा आया। यहाँ पर जो था वो मेहंदी का खाना वगैरह खाया और यहाँ पर मेहंदी का हो गया दी एंड। अब जी नेक्स्ट है बारात का दिन। और बारात में भी मतलब बारात जो थी वो भी रात के टाइम थी, क्योंकि तायापू ने जो भी फंक्शन थे वो रात के अपने रखे थे। मेहंदी भी तो आपको पता ही है रात को होती है और बारात भी। तो बस यहाँ पर जो है मैं जो सफ़र की वीडियोस थी वो तो नहीं बना पाई थी,
کیونکہ موبائل ادھر ادھر ہوا تھا اور بالکل بھی مجھے یاد نہیں رہا تھا کہ ویڈیو بنانی ہے۔ تو یہاں پر جی فائنلی ہم لوگ جو ہیں وہ ہال میں پہنچ گئے تھے، کیونکہ ہماری جو ہے وہ ڈیوٹی لگی ہوئی تھی، ہم نے سب سے پہلے پہنچنا ہے، تو ہم لوگ اسی لیے ٹائم سے جلدی سے تیار ہو کر نکل آئے تھے۔ تو یہاں پر جو ہے سب سے پہلے ہم ہی پہنچے تھے، اور میوزک سسٹم بھی تھا، اور ہم لوگ جو ہے سب سے پہلے پہنچ گئے تھے۔ اور کیونکہ بارات ابھی آنے میں کچھ دیر تھی، تو ان کا ویلکم بھی کرنا تھا، تو تائی امی اور تایا ابو نے کہا آپ لوگ پہلے پہنچ جانا۔ تو بس یہاں پر جو ہے میں ویڈیو جو بنا رہی تھی، اور بہت ہی زیادہ جو ہے پیارا لگ رہا تھا، بہت ہی خوبصورت جو تھی مارکیٹ تھی، بہت ہی پیارا، مجھے بہت ہی زیادہ، مجھے تو مزہ آ رہا تھا بہت زیادہ۔ اور موسم بھی آپ کو پتہ ہے اتنا اچھا تھا، اتنا اچھا، اور یہ والا موسم جو ہوتا ہے یہ شادیوں کے لیے بہت اچھا ہے، نہ سردی ہوتی ہے نہ گرمی، اور آپ کو جو ہے وہ مزہ بھی بہت آتا ہے، آپ کا میک اپ بھی بالکل خراب نہیں ہوتا، اور بالکل بھی۔ اور اچھا جی، اس کے بعد جو ہے وہ اس طرح سے ویڈیو جو ہے وہ میں بناتی رہی، اور امی نے کہا جاؤ جا کر تھوڑی سی پکس لے لو، تو میں نے کہا نہیں، میں نے تو بالکل بھی لینی ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے میں اپنی کزن کو دیکھنے کے لیے چلی گئی، وہ برائڈل روم میں بیٹھی ہوئی تھی اور تیار ہو کر آ گئی تھی، تو پھر میں نے سوچا کیوں نہ اس کو دیکھ آؤں، تو پھر میں جو ہوں گئی اس کو دیکھنے، اور بہت ہی زیادہ اللہ پاک نصیب بہت اچھے کرے، بہت ہی زیادہ جو ہے میری کزن بہت ہی زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی، بہت ہی زیادہ پیار اور بہت ہی زیادہ چینج لگ رہی تھی، بالکل وہ لگ ہی نہیں رہی تھی جو وہ ہے۔ تو اس طرح سے جو ہے تائی امی نے جو ہے وہ اس طرح سے لہنگا لیا تھا، بہت ہی خوبصورت برائڈل، ہر چیز مطلب بہت ہی زیادہ پیاری لگ رہی تھی۔ اور بس پھر برات جو تھی وہ آ گئی تھی، اور اس کی ویڈیو میں بنا ہی نہیں پائی تھی، کیونکہ میں نیچے برائڈل روم میں بیٹھی ہوئی تھی، کیونکہ اسما بالکل اکیلی تھی، تو اسی کے پاس جو ہے وہ میں بیٹھی ہوئی تھی۔ تو اب فائنلی جو ہے وہ دلہن آ چکی تھی، اور بس کیونکہ آپ کو پتہ ہے حال کا اتنا ٹائم نہیں ہوتا، تو بس اسی طرح جو ہے وہ جلدی سے پھر کھانا بھی ابھی کھانا نہیں لگا تھا، تو پہلے ہی دلہن اور دلہا کو جو ہے وہ بٹھایا، پھر اس کے بعد ہم سب نے جو ہے وہ کھانا وغیرہ کھایا۔ اور تایا ابو نے اس طرح کیا تھا کہ بہت زیادہ جو جینٹس تھے تایا ابو کے دوست، اور مطلب جدھر وہ جاب کرتے ہیں وہاں کے سارے کولیگ سب آئے ہوئے تھے، تو آپ کو پتہ ہے جینٹس کے اور بھی بہت کام ہوتے ہیں، تو اس لیے ہم مہمانوں کو جو ہے وہ پہلے کھانا کھلا کر فارغ کر دیا تھا۔ تو بس یہاں پر جو ہے اسما کی جو ہے وہ رخصتی ہو رہی تھی، اور اللہ پاک یہاں ایک ہی دعا ہے میری کہ اللہ پاک ہر لڑکی کے نصیب اچھے کرے، اور بہت ہی زیادہ دکھ ہوتا ہے اس ٹائم، تو بہت زیادہ، ویسے ہم شادی کو اتنا انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس ٹائم جو ہوتا ہے بہت دکھ ہو رہا ہوتا ہے جب رخصتی جو ہوتی ہے وہ ہو رہی ہوتی ہے۔ تو بس اسما کو یہاں جو ہے وہ نیچے لے کر آ رہے تھے، اور بس یہاں پر جو تھا رخصتی کا ٹائم تھا، تایا پور سب ہم بہت زیادہ سیڈ ہو گئے تھے، لیکن اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک اسے ہمیشہ خوش رکھے، اپنے گھر میں آباد رکھے، اور اللہ پاک ہر لڑکی کے جو ہے وہ نصیب بہت زیادہ اچھے کرے۔ اور بس جو برات کی تو ویڈیو تھی میں نے اتنی سی بنائی تھی۔ تو اب جو ہے نیکسٹ جو ڈے ہے وہ ہے ولیمے کا دن۔ اچھا جی، ولیمے کے دن جو تھا وہ دن کے ٹائم ولیمہ تھا، اور برات سے جو نیکسٹ ڈے تھا اس دن انہوں نے جو ہے وہ اسٹے رکھا تھا۔ اسٹے اس چیز کا رکھا تھا کہ ان کے گھر کچھ گیسٹ آئے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے انہوں نے جو ہے وہ اسٹے رکھا تھا۔ تو پھر ہم لوگ تایا ابو لوگوں کے گھر گئے، تو تایا ابو نے جو ہے گاڑیاں کچھ رینٹ پر لی ہوئی تھی، اور پھر اس پر ہی ہم سب نے جو تھا وہ مل کر جانا تھا۔ تو اس طرح سے جو ہے ہم سب لوگ گاڑی میں ہیں جو وہ بیٹھ کے اور روانہ ہو کے اسما کے ولیمے کی طرف، اور حال جو تھا وہ بالکل پاس ہی تھا، لیکن یہ تھا گاڑیاں کروانے کا یہی مقصد تھا کہ سب جو ہے مل کر جو ہے کریں، جن کے پاس اپنی گاڑی تھی، جیسے ابو لوگ اپنی گاڑی میں ہو گئے تھے، اور اس طرح ہم لوگوں کو بڑی گاڑی میں جو ہے عورتیں جو ہیں لڑکیاں ان کو ایک گاڑی میں کر دیا تھا، اور جینٹس جو تھے وہ سب ایک طرف ہو گئے تھے۔ تو اس طرح سے جو تھے ہم جا رہے تھے، اور بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھے کہ ہم جا کر اسما کو ملیں، اور بس کچھ ہی دیر میں جو تھے ہم لوگ ہال میں جو تھے وہ پہنچ گئے تھے، اور بہت ہی اچھے سے انہوں نے ہمارا ویلکم کیا، بہت ہی اچھے لوگ ہیں۔ اللہ پاک ہمیشہ ایسے ہی ہم سب دونوں فیملیز میں جو ہے اتفاق رکھے سب میں، اور بہت ہی زیادہ جو تھا وہ مزہ آ رہا تھا، بہت زیادہ انجوائے کیا، بہت زیادہ مزہ آیا، اور اس طرح ہی پتہ ہی نہیں چلا شادی بھی ختم، بس جو ولیمہ ہوتا ہے وہ تو اینڈ ہوتا ہے شادی کا ایک، تو بس یہاں پر جو ہے تھا ہم ویٹ کر رہے تھے اسما کے آنے کا، اور یہاں پر فائنلی جو تھی اسما اور ان کے جو ہسبینڈ ہے وہ آ چکے، اور بہت ہی زیادہ خوبصورت کپل لگ رہا تھا، اور بس یہاں پر کھانا وغیرہ کھایا، اور بس ولیمہ دی اینڈ ہو گیا۔ تو بس آج کی میری ویڈیو جو تھی وہ اتنی ہی سی تھی۔